अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो जी जनाब, आज हम हाजिर हैं आपके साथ एक ऐसी कहानी लेकर या एक ऐसा फ़न पारा लेकर जिसको पढ़कर वाकई आपके जिसको सुनकर भी आप वाकई हैरान हो जाएंगे और आपको एहसास होगा कि आपकी लाइफ कैसी जा रही है और उसको कैसा होना चाहिए। तो जनाब, हम शुरू करते हैं अपने आज के इस फ़न पारे को जिसका नाम है बसारत और बसीरत। इंतहाई खूबसूरत फ़न पारा है। एक सच्ची कहानी एक ऐसे शख्स की जिसने एक नमाज़ पढ़ने वाले शख्स से दरियाफ़्त किया कि क्या होगा अगर मरने के बाद हमें मालूम हो कि ना ही जन्नत और जहन्नुम का वजूद है, ना ही कोई सज़ा और जज़ा है, फिर तुम क्या करोगे। इसका जो जवाब मिला वो बहुत ही हैरान कुन और ताज्जुब खेज़ था। लीजिए, उर्दू तर्जमे के बाद पूरी कहानी आपके पेशे खिदमत है। सन 2007 की बात है। लंदन के एक अरबी रेस्टोरेंट में हम लोग मगरिब की नमाज से थोड़ी देर पहले डिनर के लिए दाखिल हुए। जी जनाब, तो जी ये यहाँ तक हम आपको इसको खुलासा भी कर देते हैं, बता देते हैं कि जो राइटर हैं वो बता रहे हैं ये वैसे किसी और ज़ुबान में इसको तर्जमा किया गया है, उर्दू ज़ुबान में, जो कि इस कहानी को ताकि आप समझ सकें। और ये सन 2007 की कहानी है, एक सच्चा वाक़या है। अच्छा, वो कहते हैं हम लोग मगरिब से थोड़ी देर कबल हम लोग रेस्टोरेंट में दाखिल हुए डिनर के लिए। हम लोग होटल में बैठे, थोड़ी देर में वेटर ऑर्डर लेने के लिए आ गया। मैंने मेहमानों से चंद मिनट के लिए इजाज़त तलब की और फिर वापस आ गया। इतने में मेहमानों में से एक शख्स ने सवाल किया, डॉक्टर साहब आप कहाँ गए थे, आपने तो बड़ी ताख़ीर कर दी, कहाँ थे। मैंने कहा मैं माज़रत हुआ हूँ, दरअसल मैं नमाज़ पढ़ रहा था। इससे मुस्कुराते हुए कहा, आप अब तक नमाज़ पढ़ते हैं मेरे भाई, आप तो क़दामत पसंद हैं। मैंने भी मुस्कुराते हुए पूछा, क़दामत पसंद, वो क्यों, कि अल्लाह ताला सिर्फ़ अरबी ममालिक में ही है, लंदन में नहीं। इसने कहा, डॉक्टर साहब मैं आपसे कुछ सवालात करना चाहता हूँ। आपसे ये दरख्वास्त करता हूँ कि आप अपनी जिस कुशादा ज़र्फ़ी के लिए मारूफ़ हैं, इस कुशादा कल्बी से मुझे थोड़ा सा बर्दाश्त करें। मैंने कहा, जी मुझे तो बड़ी खुशी होगी, लेकिन मेरी एक शर्त है। इसने कहा, जी फरमाएं। मैंने कहा, अपने सवालात मुकम्मल कर लेने के बाद आपको हार या जीत का इतराफ़ करना पड़ेगा, ठीक है। इसने कहा, ठीक है, मुझे मंजूर है और मैं वादा करता हूँ। तो ठीक है, पूछिए क्या पूछना चाहते हैं। मैंने कहा, इसने पूछा आप कब से नमाज़ पढ़ रहे हैं। मैंने कहा 7 साल की उम्र से। मैंने इसको सीखना शुरू किया 9 साल की उम्र में, पुख्ता कर लिया, तब से अब तक कभी नमाज नहीं छोड़ी और आइंदा भी इंशाअल्लाह नहीं छोड़ूंगा। इसने कहा, ठीक है, मरने के बाद अगर आपको मालूम हो जाए कि ना जन्नत और जहन्नुम का वजूद है, ना ही कोई जज़ा और सज़ा, फिर आप क्या करेंगे। मैंने कहा, तुमसे किए गए अहद के मुताबिक पूरी कुशादा कल्बी से तुम्हारे सवालात का आखिर तक जवाब दूंगा। फ़र्ज़ करें ना ही जन्नत और जहन्नुम का वजूद होगा, ना ही कोई जज़ा और सज़ा, तो मैं फिर भी ये अमल करूँगा, इसलिए कि दरअसल मेरा मामला ऐसा ही है जैसा कि अली बिन अबू तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा था, इलाही मैंने तेरे अज़ाब के खौफ और जन्नत के आरज़ू में तेरी इबादत नहीं की, बल्कि मैंने इसलिए तेरी इबादत की है क्योंकि तू इबादत के लायक है। इसने कहा, आपकी वो नमाज़ें जिसको 10वें साल से आप पाबंदी के साथ पढ़ते आ रहे हैं, फिर आपको मालूम हो कि नमाजी और बेनमाजी दोनों बराबर हैं, जहन्नुम नाम की कोई चीज़ नहीं है, फिर क्या करेंगे। मैंने कहा, मुझे इस पर भी कुछ पछतावा नहीं होगा क्योंकि इन नमाज़ों का अदा करने में मुझे सिर्फ चंद मिनट ही लगते हैं, चनाचा मैंने जिस्मानी वर्जिश समझूंगा। इसने कहा, और रोज़ा खुसूसन लंदन में, क्योंकि यहाँ रोज़े का वक्फ़ा एक दिन में 18 घंटे से भी तजावुज़ कर जाता है। मैंने कहा, इसे रूहानी वर्जिश समझूंगा, चनाचा वो मेरी रूह और नफ्स के लिए आला तर्ज की वर्जिश है। इसी तरह इसके अंदर सेहत से जुड़े हुए बहुत सारे फ़वाइद भी हैं, जिसका फ़ायदा मेरी ज़िंदगी ही में मुझे मिल चुका है और कई बैनुल अक़वामी गैर इस्लामी इदारों का भी ये मानना है। कुछ वक्फ़े तक खाना पीना बंद करना जिस्म के लिए बहुत मुफीद और नफ़ा बख्श है। इसने कहा, आपने कभी शराब पी। मैंने कहा, मैंने इसको कभी हाथ तक नहीं लगाया। इसने ताज्जुब से कहा, कभी नहीं। मैंने कहा, कभी नहीं। इसने कहा, इस ज़िंदगी में अपने आप को शराब नोशी की लज़्ज़त और इसके खुमार के सरूर से महरूमी के बारे में क्या कहेंगे। मैंने कहा, शराब के अंदर नफ़ा से ज़्यादा नुकसान है और मैं समझूंगा कि मैंने अपने आप को इस नुकसानदेह चीज़ से बचा लिया और अपने नफ्स को इससे दूर रखा। चनाचे कितने ही लोग ऐसे हैं जो शराब की वजह से बीमार हो गए और कितने ही ऐसे हैं जिन्होंने शराब की वजह से अपना घर बार मालो असबाब सब तबाह बर्बाद कर लिया। इसी तरह गैर इस्लामी इदारों के आलमी
رپورٹ کو دیکھنے سے بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ بھی شراب کے اثرات اور اس کو لگاتار پینے کے انجام سے متنبع کرتی ہے۔ اس نے کہا جو عمرہ کا سفر جب موت کے بعد آپ کو معلوم ہوگا، اس طرح کی کوئی چیز نہیں اور اللہ تعالیٰ ہی موجود نہیں، تو میں نے کہا میں حج عمرہ کے سفر کو ایک خوبصورت تفریح سفر سے تعبیر کروں گا جس کے اندر میں نے حد درجے کی فرحت و شادمانی محسوس کی اور اپنی روح کو علائشوں سے پاک و صاف کیا، جس طرح تم نے اپنے اس سفر کے لیے کیا ہے تاکہ تم ایک اچھا وقت گزار سکو اور اپنے عمل کے بوجھ و معمولات زندگی کی تکان کو دور کر کے اپنی روح کو تازگی فراہم کر سکو۔ وہ میرے چہرے کو کچھ دیر تک خاموشی سے دیکھتا رہا، پھر گویا ہوا، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے میرے سوالات کو بڑی کشادہ قلبی کے ساتھ برداشت کیا۔ میرے سوالات ختم ہوئے اور میں آپ کے سامنے اپنی ہاتھ تسلیم کرتا ہوں۔ میں نے کہا تمہارا کیا خیال ہے؟ تمہارے ہاتھ تسلیم کرنے کے بعد میرے دل کی کیا کیفیات ہوں گی؟ اس نے کہا یقیناً آپ بہت خوش ہوں گے۔ میں نے کہا ہرگز نہیں، بلکہ اس کے بالکل برعکس ہے، میں بہت دکھی ہوں۔ اس نے تعجب سے کہا دکھی؟ وہ کیوں؟ میں نے کہا اب تم سے سوال کرنے کی میری باری ہے۔ اس نے کہا فرمائیں۔ میں نے کہا تمہاری طرح میرے پاس ڈھیر سارے سوالات نہیں ہیں، صرف ایک ہی سوال ہے، وہ بھی بہت سادہ اور آسان۔ اس نے کہا وہ کیا؟ میں نے کہا میں نے تمہارے سامنے واضح کر دیا ہے کہ تمہارے مفروضہ کے واقع ہونے کے بعد بھی میں کسی طرح کے گھاٹے میں نہیں ہوں اور نہ ہی اس میں میرا کسی قسم کا بھی نقصان ہے، لیکن میرا وہ ایک آسان سوال یہ ہے کہ تمہارا اس وقت کیا ہوگا اگر حالات تمہارے مفروضہ کے برعکس ظاہر ہوئے، یعنی موت کے بعد تمہیں معلوم ہو کہ اللہ تعالیٰ بھی موجود ہے، جنت و جہنم بھی ہے، سزا و جزا بھی ہے اور قرآن کے اندر بیان کیے گئے سارے مشاہد و مناظر بھی ہیں، پھر اس وقت تم کیا کرو گے؟ وہ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر خاموشی کے ساتھ دیر تک دیکھتا رہا اور پھر ویٹر نے ہماری میز پر کھانا سرو کیا۔ میں نے اس سے کہا مجھے ابھی جواب نہیں چاہیے، کھانا حاضر ہے، ہم کھانا کھائیں گے اور جب تمہارا جواب تیار ہو جائے گا تو برائے مہربانی مجھے خبر کر دینا۔ ہم کھانے سے فارغ ہوئے، مجھے اس نے کوئی جواب نہیں دیا اور میں نے بھی اس وقت اس کو جواب کے لیے کوئی تکلیف نہیں دی۔ ہم بہت ہی سادگی کے ساتھ جدا ہو گئے۔ 1 مہینہ گزرنے کے بعد اس نے مجھ سے رابطہ کیا اور پھر اسی ہی ریسٹورنٹ میں ملاقات کا مطالبہ بھی کیا۔ ریسٹورنٹ میں ہماری ملاقات ہوئی، ہم نے ایک دوسرے سے ہاتھ ملایا کہ اچانک اس نے میرے کندھے پر اپنا سر رکھا اور مجھے اپنے بازوؤں میں پکڑ کر بچوں کی طرح رونے لگا۔ میں نے اپنا ہاتھ اس کی پیٹھ پر رکھا اور پوچھا کیا بات ہے، تم کیوں رو رہے ہو؟ اس نے کہا میں یہاں آپ کا شکریہ ادا کرنے آیا ہوں، اپنے جواب سے آپ کو باخبر کرنے آیا ہوں۔ 20 سال سے بھی زیادہ عرصہ تک نماز سے دور رہنے کے بعد اب میں نماز پڑھنے لگا ہوں۔ آپ کے جملوں کی صدائے گشت میرے ذہن و دماغ میں بلا توقف گونجتی ہی رہی اور میں نیند کی لذت سے محروم ہوتا رہا۔ مجھے احساس ہونے لگا کہ جیسے میں کوئی اور انسان ہوں اور ایک نئی روح میرے جسم کے اندر حرکت کر رہی ہے، ایک بے مثال قلبی سکون بھی محسوس کر رہا ہوں۔ میں نے کہا ہو سکتا ہے جب تمہاری بصارت نے تمہارا ساتھ چھوڑ دیا ہو تب ان جملوں نے تمہاری بصیرت کو بیدار کر دیا ہو۔ اس نے کہا بالکل ایسا ہی ہے، یقیناً جب میری بصارت نے میرا ساتھ چھوڑ دیا تو ان جملوں نے میری بصیرت کو بیدار کر دیا۔ اس نے کہا بالکل میرے پیارے بھائی تہ دل سے آپ کا شکریہ، آپ کی بدولت میں گناہوں اور گمراہی والی زندگی سے بچ گیا۔ عربی سے ترجمہ کیا گیا یہ سارا واقعہ۔ اس واقعے کو پڑھ کر یوں ہی مت گزر جائیں بلکہ ہو سکے تو اس کو شیئر کریں صدقہ جاریہ کی نیت سے، شاید یہ کسی شخص کی ہدایت کا ذریعہ بن جائے اور ہمارے اعمال میں ایک نیکی کے بڑھنے کا سبب بھی ہو۔ تو جی جناب، آپ کو کیسا لگا ہمارا یہ واقعہ جو ہم نے آپ کے لیے اسپیشل ڈھونڈ کے لایا ہے؟ اگر آپ کو پسند آیا تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔